खुदाम यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। जिनके पास कलाम मुक़द्दस है मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस को खोलिए। गिनती 27वां बाब। गिनती 27वां बाब 18वीं आयत से तलावत करेंगे। कलाम खुदा में यूं मरकूम है, खुदा ने मूसा से कहा, तू नून के बेटे यशवा को लेकर उस पर अपना हाथ रख, क्योंकि उस शख्स में रूह है। और उसे एलियाजर काहिन और सारी जमात के आगे खड़ा करके उनकी आंखों के सामने उसे वसीयत कर और अपने रोब दाब से उसे बराबर कर दे, ताकि बनी इस्राएल की सारी जमात उसकी फरमाबरदारी करे। कलाम मुक़द्दस का पढ़ाव सुना जाना हमारी बात से बरकत हो। आइए अपने सर को खुदा के हुज़ूर झुकाएं। आसमान और ज़मीन के खालिक को मालिक, ऐ ज़िंदा खुदा मैं तेरा शुक्र, तेरी तारीफ और तेरी सताइश करता हूँ। तो हमेशा अपने लोगों पर रहम करता और उनके लिए अजायब को ज़रूर में लाता है। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करता हूँ आज के दिन के लिए, आज की सुबह के लिए और तेरे बड़े फसल के लिए कि आज सुबह तो हमसे हम कलाम होने को है। तो खुदाम एक एक जिंदगी को जो तेरी आवाज को सुनने के लिए हम गोश है, एक एक को बरकत देना और अपनी कलाम की कुदरत से उनकी जिंदगी को सैराब करना। और खुदाम तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है। तेरा कलाम आजादी बख्शता है। तेरा कलाम जिंदगी में खुशी और इत्मीनान बख्शता है। तेरे कलाम के वसीला से हमें रहनुमाई हासिल होती है और तू अपने कलाम को नासिल करके अपनी मर्जी के ऐन मुताबिक हमें जिंदगी गुजारने के उसूल बताता है। ऐसे खुदा तेरे कलाम के लिए शुक्र करता और तेरे उसूल दुआ करता। अपने बेटे और बेटियों में से हर एक को खुदा तू दानाई बख्श, हिकमत दे और अपने पाक रूह से मामूल कर, ताकि खुदा ये तेरे कलाम को सुने, समझे और अमल करे। खुदा मैं अपने आप को भी तेरे रसूल लाया हूँ। खुदा मैं अपने आप को सरेंडर करता हूँ, ताकि खुदा मैं अपने इल्म, अपनी अक्ल, अपनी दानाई या अपनी किसी इंसानी खूबी से नहीं, बल्कि तेरे पाकों के वसीला से तेरी बातें तेरे लोगों तक पहुंचे। खुदा मेरी दुआ को सुन और मेरे होंठों जुबान की तकदीस कर और तेरा पाक कुदरत के साथ आज काम करे। बाप मेरी दुआ को सुन, कबूल कर। ये दुआ मांगता हूँ तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। गिनती 27वां बाब 20वीं आयत को पढ़ेंगे। कलाम खुदा में गिनती 27वां बाब 27 चैप्टर और उसकी 20वीं आयत, और अपने रोब दाब से उसे बराबर कर दे, ताकि बनी इस्राएल की सारी जमात उसकी फरमाबरदारी करे। आज का हमारा मज़मून है कामिल फरमाबरदारी बावसीला मसीह। अजीजों, जब हम अहद अतीक का मुताला करते हैं तो यहाँ पर वाज़ेह तौर पर हमें मिलता है कि खुदा चाहता है कि सारी जमात उसकी फरमाबरदारी करे और उसके खादमों की बात को फरमाबरदारी से सुने। जब वो खुदा के फरमाबरदार हैं तो फिर वो खुदा की बात को सुनते हैं और खुदा के खादमों के मुंह से निकले हुए अल्फाज पर गौर करते हैं और अपनी जिंदगी खुदा के ताबे करते हैं
اور اس کی کامل فرمانبرداری کر کے برکات حاصل کرتے ہیں۔ خدا بنی اسرائیل سے توقع کرتا تھا کہ وہ خدا کے فرمانبردار ہوں اور فرمانبرداری کی روح ان میں ہو، یعنی ساری جماعت سے خدا یہ چاہتا تھا کہ وہ فرمانبردار ہوں۔ اور اسی طرح جب ہم خدا کے کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل کلام مقدس میں یوحنا کی انجیل 14واں باب اکیسویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ یوحنا کی انجیل 14واں باب 21ویں آیت میں لکھا ہے، جس کے پاس میرے حکم ہے اور وہ ان پر عمل کرتا ہے وہی مجھ سے محبت رکھتا ہے، اور جو مجھ سے محبت رکھتا ہے وہ میرے باپ کا پیارا ہوگا، اور میں اس سے محبت رکھوں گا اور اپنے آپ کو اس پر ظاہر کروں گا۔ اس یہودا نے جو اسکریوتی نہ تھا، اس سے کہا، اے خدا، کیا ہوا کہ تو اپنے آپ کو ہم پر تو ظاہر کیا چاہتا ہے مگر دنیا پر نہیں؟ یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اگر کوئی مجھ سے محبت رکھے تو وہ میرے کلام پر عمل کرے گا، اور میرا باپ اس سے محبت رکھے گا، اور ہم اس کے پاس آئیں گے اور اس کے ساتھ سکونت کریں گے۔ جو مجھ سے محبت نہیں رکھتا وہ میرے کلام پر عمل نہیں کرتا، اور جو کلام تم سنتے ہو وہ میرا نہیں بلکہ باپ کا ہے جس نے مجھے بھیجا۔ عزیزو، خدا کے کلام مقدس میں ہم یہاں پر پڑھتے ہیں کہ خدا یسوع چاہتا ہے کہ کامل فرمانبرداری کے لیے اس کے لوگ اس سے محبت کریں، اور جب خدا سے محبت کرتے ہیں تو اس محبت کے باعث اس کی فرمانبرداری کرتے ہیں اور اس کے تابع رہتے ہیں، اور خدا ان سے محبت کرتا ہے۔ اور جب ہم یوحنا کی انجیل 14واں باب 23ویں آیت پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اگر کوئی مجھ سے محبت رکھے تو وہ میرے کلام پر عمل کرے گا، اور میرا باپ اس سے محبت رکھے گا، اور ہم اس کے پاس آئیں گے اور اس کے ساتھ سکونت کریں گے۔ عزیزوں، جو خدا سے محبت رکھتا ہے وہ خدا کے کلام پر عمل کرتا ہے، اور جب عمل کرتا ہے تو اس فرمانبرداری کے باعث خداوند اس سے محبت رکھتا ہے اور اس کے ساتھ وہ رہتا ہے، اور اگر نافرمان ہے تو پھر وہ برکات بھی حاصل نہیں ہوتی جو فرمانبردار کو حاصل ہے۔ اور خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ فرمانبردار ہوں۔ فرمانبرداری خدا چاہتا ہے، یعنی جس طرح خدا عہد عتیق میں بنی اسرائیل سے چاہتا تھا کہ بنی اسرائیل اس کے تابع ہوں اور اس کے آئین کے مطابق زندگی گزاریں اور اس کی اطاعت کریں، اور اسی طرح خدا عہد جدید میں تمام مسیحیوں سے یہ چاہتا ہے کہ وہ اس کے تابع ہوں اور اس کے آئین کے عین مطابق اپنی زندگی گزاریں، اور جب ان میں تابعداری ہوگی تو خدا ان کی ہر ضرورت کو بھی پورا کرے گا اور انہیں برکتوں سے معمور کرے گا۔ خدا جس طرح بنی اسرائیل سے چاہتا ہے کہ وہ کامل فرمانبردار رہے، خدا عہد جدید میں مسیحوں سے اور اپنے نام لیواؤں اور اپنے خون خریدوں سے یہی تقاضا کرتا ہے کہ وہ کامل فرمانبردار ہو اور کامل فرمانبرداری سے وہ برکات کو حاصل کرے۔ کلام مقدس میں دیکھیں میرے ساتھ رومیو 6 باب 17ویں آیت کو پڑھیں گے۔
कलाम मुकद्दस में रोमियो 6:17 आयत में लिखा है, लेकिन खुदा का शुक्र है कि अगरचे तुम गुनाह के गुलाम थे तो भी दिल से उस तालीम के फरमाबरदार होगे जिसके सांचे में तुम डाले गए थे। अब खुदा चाहता है कि गुनाह की गुलामी से निकलने के बाद दिल खुदा की तालीम के ताबे हो जाए। यानी जो टीचिंग हमें कलाम मुकद्दस से खुदा की तालीम मिलती है, हमारा दिल उस तालीम के सांचे में डाल जाए। और जब हमारा दिल खुदा की तालीम के सांचे में डल जाता है तो फिर हम कामिल फरमाबरदार होते हैं। हमारा दिल खुदा की मर्जी के ताबे हो जाता है, हमारा दिल खुदा की अताअत करता है, हमारा दिल खुदा का फरमाबरदार होता है और हमारे दिल में अपने खुदा की मोहब्बत पैदा होती है। इसलिए खुदा चाहता है कि हमारा दिल खुदा की मर्जी के सांचे में डल जाए और अताअत के लिए, फरमाबरदारी के लिए और हुक्मों की ताबेदारी के लिए ये बड़ा अहम और ज़रूरी है कि हमारा दिल खुदावंद में और उसकी हुज़ूरी में, उस मर्जी के सांचे में जो खुदा की मर्जी है, उसमें हमारा दिल डला हो। और देखिए दोबारा हम इस आयत को पढ़ेंगे, रोमियो 6:17 आयत, लेकिन खुदा का शुक्र है कि अगरचे तुम गुनाह के गुलाम थे तो भी दिल से उसकी तालीम के फरमाबरदार हो गए जिसके सांचे में तुम डाले गए थे। जब हमारा दिल खुदा की तालीम के ताबे हो जाता है, हम खुदा के फरमाबरदार हो जाते हैं दिली तौर पर, तो फिर हम कामिल फरमाबरदारी के लिए बिल्कुल तैयार होते हैं। हमारा दिल जिंदा खुदा की मर्जी के ताबे होता है और हम अपने खुदा के कलाम के ऐन मुताबिक जिंदगी गुजारने के लिए बिल्कुल तैयार होते हैं, क्योंकि हमारा दिल खुदा की तालीम के ताबे है और हम फरमाबरदार हो गए दिल से। आइए मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में देखिए इब्रानियों 5वां बाब, इब्रानियों 5वां बाब 8वीं आयत को पढ़ेंगे। कलाम खुदा में इब्रानियों 5वां बाब 8वीं आयत में लिखा है, और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठाकर फरमाबरदारी सीखी। अब यीशु मसीह इस दुनिया में इसलिए आया ताकि हमें फरमाबरदारी का दर्स दे कि वो किस तरह फरमाबरदार रहा और वही फरमाबरदारी हमारी जिंदगी में भी आए। इब्रानी 5:8 आयत, और बावजूद बेटा होने के उससे दुख उठाकर फरमाबरदारी सीखी। और दुख उठाया लेकिन बाप की मर्जी के खिलाफ कुछ नहीं किया, बाप की मर्जी के ताबे रहा और दुख उठाकर उसने ताबेदारी ही की, फरमाबरदारी ही की। उन दुखों से या उन दुखों के बायस नाफरमानी की तरफ नहीं गया, बल्कि दुख जितने ज्यादा आए तो भी वो फरमाबरदार रहा। और फिर ऐसा दुख कि सलीबी मौत उसने गवारा की, लेकिन चूंकि ये बाप की मर्जी थी और वो बाप की मर्जी के ताबे रहा, वो फरमाबरदार रहा, उसने नाफरमानी नहीं की, दुख उठाया, सलीबी मौत उसने गवारा की, लेकिन अपने आसमानी बाप का फरमाबरदार रहा। और यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर और मुजस्सम होकर उसने ये हम पर जाहिर किया कि जब हम खुदा के हैं तो फिर कितनी मुसीबत आए, कितना दुख आए, कितनी परेशानी आए, कितने भी मसाइल आए, लेकिन हम अपने खुदा से हरगिज़ जुदा ना हो, बल्कि अपने खुदा की मर्जी के ऐन मुताबिक जिंदगी गुजारे। और हमारा खुदा हमसे चाहता ही ये है कि हम उसके फरमाबरदार हों
اور دکھ اٹھا اٹھا کر مسیح نے فرمانبرداری کی اور ہمیں یہ درس دیا۔ عبرانیوں 5:8 آیت، اور باوجود بیٹا ہونے کے اس سے دکھ اٹھا اٹھا کر فرمانبرداری سیکھی اور کامل بن کر اپنے سب فرمانبرداروں کے لیے اپنی نجات کا باعث ہوا۔ عزیزو، جب ہم اپنے آسمانی باپ کے فرمانبردار ہوتے ہیں تو ہم بہت سے لوگوں کے لیے باعث برکت ہوتے ہیں، اور ہم اپنے لیے بھی باعث برکت ہوتے ہیں۔ خدا ہمیں بھی برکتوں سے نوازتا ہے، اور لیکن اس فرمانبرداری سے بہت سے لوگوں کے لیے ہم وسیلہ برکت بنتے ہیں۔ اور یہ فرمانبرداری یسوع مسیح نے ہمیں سکھائی۔ وہ اس دنیا میں آیا اور اس نے ایسا درس ہمیں دیا، اور عملی طور پر اس نے اپنے آسمانی باپ کی مرضی کے تابع ہو کر زندگی گزاری، اور اس سے نہ دائیں مڑا نہ بائیں مڑا، اور دکھ بھی آئے لیکن ان دکھوں نے اس کو نافرمانی کی طرف اس کا رخ نہیں ہوا، بلکہ دکھ سہ کر فرمانبرداری ہی میں زندگی گزاری، یا بالفاظ دیگر اپنے آسمانی باپ کا فرمانبردار ہی رہا۔ اگر دکھ آئے، اگر مصیبت آئی، اگر پریشانی آئی، اگر جسمانی دکھ بھی سہا، لیکن اپنے آسمانی باپ کا فرمانبردار رہا، اور ہمیں یہ درس دیا کہ ہم بھی اپنی زندگی کی ان مصیبتوں میں، اپنے زندگی کے دکھوں میں ہم اپنے خدا سے دور نہ ہو، بلکہ اس کی فرمانبرداری میں رہیں اور اپنی زندگی اس کی فرمانبرداری میں گزاریں۔ عزیزو، یسوع اس لیے اس دنیا میں آیا تاکہ اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرے اور اپنے پیروکاروں کے لیے ایک ایسی عظیم مثال وہ پیش کرے کہ ہم اس کے تابع ہو کر ہم بھی اپنے آسمانی باپ کی مرضی کو پورا کریں۔ دیکھیں میرے ساتھ عبرانیوں 10واں باب 7ویں آیت میں لکھا ہے عبرانیوں 10واں باب 7ویں آیت، اس وقت میں نے کہا، دیکھ میں آیا ہوں، کتاب کے ورقوں میں میری نسبت لکھا ہوا ہے، تاکہ اے خدا تیری مرضی پوری کر۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اور اس نے دنیا کو یہ ثابت کیا کہ باپ کی مرضی کو پورا کیا جا سکتا ہے، اور شیطان کی اس دلیل کو کہ کوئی فرمانبردار نہیں رہ سکتا، سب گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں، گناہ خدا کے حکم کی نافرمانی ہے، حکم شکنی ہے، حکم عدولی ہے، لیکن یسوع مسیح نے دکھ سہ کر فرمانبرداری کا درس دیا، اور خود عملی طور پر اس نے اپنے آسمانی باپ کی فرمانبرداری کی۔ تو کامل فرمانبرداری آج کا ہمارا مضمون ہے، کامل فرمانبرداری بواسطہ مسیح۔ ہم یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کی اس مثال کو اور اس کی مثالی زندگی کو ملحوظ نظر رکھتے ہیں، تو ہم اپنے آسمانی باپ کے فرمانبردار ہوتے ہیں۔ اور اسی طرح جو مثال یسوع مسیح نے قائم کی، تو اس کے شاگرد پھر اپنی زندگی خدا کے تابع کرتے ہیں، اور یسوع مسیح سے، اس کی شخصیت سے وہ درس لیتے ہیں، اور اپنی زندگی آسمانی باپ کی مرضی کے عین مطابق گزارتے ہیں۔ آئیے میرے ساتھ سر دیکھیں اعمال 26 باب 19ویں آیت۔ اعمال 26 باب 19ویں آیت میں لکھا ہے، اس لیے اے اگرپا بادشاہ، میں اس آسمانی رویا کا نافرمان نہ ہوا۔ اب یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کے شاگرد، یسوع مسیح کے شاگرد اور اس کے رسول، وہ پھر اس آسمانی رویا کے نافرمان نہیں ہوئے۔ عزیزو،
जब हम कामिल फरमाबरदार होते हैं तो हम आसमानी रोया के ताबे होते हैं। जो हेवनली विजन है हम उससे हटते नहीं। खुदा जो हमें इस दुनिया में जिंदगी के लिए वो विजन देता है कि हम क्या करें, कैसे जिंदगी गुजारें, तो हम अपनी रोया से हटते नहीं। तो नबी और रसूल खुदा की आसमानी रोया से हटते नहीं और उसके फरमाबरदार होते हैं। तो खुदा चाहता है कि उसके लोग जो इस दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं वो उस आसमानी रोया के ताबे हों और अपनी जिंदगी जिंदा खुदा की हुजूरी में गुजारे। कलाम मुक़द्दस में पहला पत्रस पहला बाब और उसकी दूसरी आयत को हम पढ़ेंगे। पत्रस का पहला आम खत पहला बाब दूसरी आयत में लिखा है, और खुदा बाप के इब्न साबिक के मुवाफिक रूह के पाक करने से फरमाबरदार होने और यीशु मसीह का खून छिड़के जाने के लिए बरगुज़ीदा हुए हैं। फजल और इत्मीनान तुम्हें ज्यादा हासिल होता रहे। खुदा के कलाम मुक़द्दस में यहाँ पर देखते हैं कि रूह के पाक करने से फरमाबरदार होने और यीशु मसीह का खून छिड़के जाने के लिए बरगुज़ीदा हुए हैं। हमें खुदा ने चुना है कि हम उसकी फरमाबरदारी करें। हमें खुदा ने चुना है हम उसके कलाम के ऐन मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारें और उसकी अताअत करें और उसके फजल से हम बहुत सी बरकत खुद भी हासिल करें और दूसरों के लिए भी वसीला बरकत बने। और ये उस वक्त है जब हम काबिल फरमाबरदारी करते हैं तो खुदा हमारी जिंदगी में अपने बड़े जलाल को ज़ाहिर करता है। कलाम मुक़द्दस में दूसरा ग्रंथियों 10वां बाब 5वीं आयत से पढ़ेंगे। दूसरा ग्रंथियों 10वां बाब 5वीं आयत, चुनाचे हम तसव्वुरात और हर एक ऊंची चीज को जो खुदा की पहचान के बरखिलाफ सर उठाए हुए हैं ढा देते हैं और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फरमाबरदार बना देते हैं। अब मसीहियों के लिए और ईमानदारों के लिए आप देखिए कि किस तरह उन्हें अपनी जिंदगी गुजारना है और वो अपने तसव्वुरात को भी जो उनके ज़हन में आइडियाज हैं या आइडियल्स हैं उनको वो मसीह के ताबे वो चाहते हैं कि वो तसव्वुरात, वो आइडियाज, वो कॉन्सेप्ट्स जो उनके ज़हन में है और हर एक ऊंची चीज को जो खुदा की पहचान के बरखिलाफ सर उठाए हुए हैं ढा देते हैं और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फरमाबरदार बना देते हैं। कई दफा इंसान के ज़हन में ऐसे ऐसे ख्याल, ऐसे ऐसे तसव्वुरात, ऐसे कॉन्सेप्ट्स पैदा होते हैं कि वो खुदा की मर्जी के खिलाफ होते हैं। तो पालूस रसूल करंथस की कलीसिया को अपने मकतूब में बयान करता है कि हम उनको, उन तसव्वुरात को, उन ख्यालात को, उन आइडियाज को, उन कॉन्सेप्ट्स को जो खुदा की शान के खिलाफ है हम उनको ढा देते हैं, हम उनको डिस्ट्रॉय कर देते हैं और उनको गिरा देते हैं। ऐसे ख्यालात जो नाफरमानी की तरफ ले जाए, ऐसे ख्यालात जो खुदा की मर्जी से हमें दूर करे, हम उन आइडियाज को, हम उन ख्यालात को, हम उन तसव्वुरात को ढा देते हैं, इसलिए कि हमारे ख्याल भी मसीह के ताबे हो, हमारी सोच भी मसीह के ताबे हो, हमारे तसव्वुरात भी मसीह के ताबे हो और मसीह के फरमाबरदारी से मुतसालम कोई भी ख्याल हो हम उस ख्याल को अपने ज़हन से निकाल देते हैं, उसको ढा देते हैं। उस ख्याल की हमारी जिंदगी में कोई गुंजाइश नहीं। और जब आप तसव्वुरात को तसव्वुर आपकी जिंदगी में काम करता है, फिर आप अगर मसीह के खिलाफ है
اس تصور اور اس خیال کے تحت زندگی گزارتے ہیں، آپ مسیح سے دور ہو جائیں گے، نافرمان ہو جائیں گے۔ لیکن پالوس یہ گوارا نہیں کرتا، اور اسی لیے کرنتھس کی کلیسیا کو وہ اپنے مکتوب میں بیان کرتا ہے کہ ہر خیال کو، ہر تصور کو جو مسیح کے خلاف سر اٹھائے، ہم اس کو ڈھا دیتے ہیں، ہم اس کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنا دیتے ہیں کہ ہمارا خیال بھی مسیح کے فرما برداری میں ہی ہو، ہماری سوچ بھی مسیح کے تابع ہو، ہمارے ارادے بھی مسیح کے تابع ہو، ہمارے رویہ جات بھی مسیح کے تابع ہو، ہماری زندگی کا ہر ایک پہلو مسیح کے تابع ہو، اور پھر ہم مسیح سے جو فرما برداری سیکھتے ہیں تو پھر ہم اپنے آسمانی باپ کے فرما بردار ہوتے ہیں، اور کامل فرما برداری ہم باوسیلہ مسیح اکتساب اور سیکھتے ہیں۔ عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس کی حضوری میں بڑھیں اور اس طرح خدا زندہ خدا کے فرمان کے تابع ہوں، اور ان کا نظریات اور ان کے اعمال سب خدا کے فرما برداری میں ہوں، اور کوئی ایسا خیال نہ ہو جس سے وہ نافرمانی کی طرف جائے۔ آئیے میرے ساتھ کلام مقدس میں دیکھیے عبرانیوں 5 باب، عبرانیوں 5 باب نامی آیت، اور کامل بن کر اپنے سب فرما برداروں کے لیے اپنی نجات کا باعث ہوا۔ اب یسوع کامل ہوا، کامل فرما برداری کی، کامل طور پر باپ کی مرضی کے تابع رہا۔ اب وہ جب کامل ہے تو اس کاملیت سے اپنے فرما برداروں کے لیے اپنی نجات کا باعث ہوا۔ اسی طرح جب ہم کامل فرما برداری باوسیلہ مسیح سیکھتے ہیں تو وہ فرما برداری ہماری زندگی میں برکت کا باعث بنتی ہے، اور ہم دوسروں کے لیے وسیلہ برکت بنتے ہیں، دوسروں کے لیے ہم بہتری اور فلاح اور ترقی اور روحانی افزونی کا باعث بنتے ہیں۔ عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ ہم کامل فرما بردار ہوں، اور کامل فرما برداری ہم صرف خدا کے بیٹے یسوع کے وسیلہ سے حاصل کرتے ہیں۔ آئیے اپنے سر کو جھکائیں، سب سر جھک جائیں اور سب آنکھیں بند ہو، اور ہم کامل فرما برداری مسیح کے وسیلہ سے سیکھتے ہیں، مسیح کی شخصیت سے اور اس کی زندگی سے ہم کامل فرما برداری سیکھتے ہیں۔ اور وہ فرما بردار رہا، اور اتنا فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی، لیکن اپنے آسمانی باپ کا فرما بردار رہا، اور یہی فرما برداری خدا ہم سے چاہتا ہے۔ آسمان اور زمین کے خالق و مالک، آئے زندہ خدا تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری ستائش کرتا ہوں کہ تو اپنے لوگوں سے یہی چاہتا ہے کہ وہ فرما بردار ہوں، اور کامل فرما برداری کے لیے ہم آئے خداوند تیری طرف دیکھتے ہیں کہ تو اس دنیا میں آیا، دنیا کے معاملات میں اور دنیا کے تمام ان زندگی کے نشیب و فراز میں تو اے خداوند اپنے آسمانی باپ کے تابع رہا، اور یہی درس ہمیں دیا، عملی نمونہ دیا، اور اے خداوند تیرا شکر ہو کہ ہم کامل فرما برداری تیری شخصیت سے، تیری زندگی سے اور زندگی کے عملی نمونہ سے ہم سیکھتے ہیں، اور پھر ہمارے خیالات، ہمارے تصورات اور ہماری سوچیں جو فرما برداری کے خلاف ہے، ہم ان کو ڈسٹرائے کرتے ہیں اور ان کو قید کر کے تیرے تابع کرتے ہیں، تاکہ ہماری زندگی کامل تابعداری سے جان دینے تک گزرے اور ہم تجھ سے برکت اور خوب برکت پائیں۔ اے خدا یسوع تیرا شکر ہو، تو نے اس دنیا میں آ کر ہمیں کامل تابعدار رہنے کی قوت بخشی، فضل بخشا، نمونہ دیا، تیرا شکر ہو۔
اے خدا میری دعا کو سن اور قبول کر، یہ دعا مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔